बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। बल्ले का निशान जो है वो ख़तरे में है और फैसला कुन मरला जो है वो शुरू हो चुका है। तहरीक इंसाफ ने पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के बाद जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक दरख्वास्त दायर की है और पटिशन दायर की है और उस पर उस फैसले को चैलेंज किया गया है और उस पर अर्ली हियरिंग की भी दरख्वास्त दे दी गई है। अब मामला ये है कि आपके इल्म में है कि इलेक्शन कमीशन ने बल्ले का निशान ख़त्म किया था और इलेक्शन जो इंटर पार्टी इलेक्शन थे तहरीक इंसाफ के, उसे कलअदम करार देते हुए उनसे बल्ले का निशान वापस लिया था। ये था फैसला इलेक्शन कमीशन का। 22 दिसंबर को और 26 दिसंबर को पेशावर हाई कोर्ट ने इन इलेक्शन कमीशन के फैसले को मुअत्तल करते हुए बल्ले का निशान बहाल कर दिया था। उस पे इलेक्शन कमीशन ने जो है वो दरख्वास्त दी, उस फैसले को चैलेंज किया पेशावर हाई कोर्ट में और पेशावर हाई कोर्ट ने फिर अपना जो फैसला था उसको ख़त्म करते हुए इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त मंजूर कर ली, अपील मंजूर की और को जो हुक्म तनाई था उसे खारिज कर दिया। उसके बाद अब तहरीक इंसाफ जो है वो सुप्रीम कोर्ट गई है और सुप्रीम कोर्ट से रिलीफ लेने की कोशिश की जा रही है। और ये आपको हम बताएं कि ये फैसला कौन घड़ियाँ हैं बल्ले के निशान को बचाने के लिए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो आखिरी फोरम है तहरीक इंसाफ के पास जहाँ से उसको जो है वो रिलीफ मिल सकता है और नहीं भी मिल सकता, क्योंकि और फिर एक तरफ तो तहरीक इंसाफ जो है वो सुप्रीम कोर्ट पर से रिलीफ लेने के लिए जो है वो वहाँ पे गई है और दूसरी तरफ जस्टिस कादी फैसल साहब के खिलाफ चीफ जस्टिस कादी फैसल साहब के खिलाफ जो है वो एक भरपूर कैंपेन जारी है और उन पर जो है वो तासुब का इल्ज़ाम लगाया जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि हमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से इंसाफ की तवक्को नहीं है, कादी फैसल साहब से इंसाफ की तवक्को नहीं है। वो एक जो है वो वन मैन शो के ज़रिए जो है वो एक शख्स को बचाने के लिए नाअहली का केस भी सुन रहे हैं और हमें फिक्स करने के लिए भी जो है वो कोशिशें की जा रही हैं। ये मैं आपको कोट एंड कोट बता रहा हूँ जो नईम हैदर पंजोता साहब ने हमारे साथ एक प्रोग्राम में बात की थी। अब मामला क्या है? मामला ये है कि 9 तारीख जो है वो पेशावर हाई कोर्ट में इस केस की लगी हुई है और फिर जो है वो डीबी भी इस डिवीज़नल बेंच भी इस केस की समाअत करेगा। लेकिन जो है वो सिर्फ चंद दिन बाकी रह गए हैं। इलेक्शन कमीशन के पास एक तो और इलेक्शन ट्रिब्यूनल के पास जो कागजात नामजदगी मुस्तरद होने हैं या एक्सेप्ट होने हैं, मुस्तरद तो हो गए लेकिन अपीलों के हवाले से जो है वो फैसला होना अभी बाकी है। तो इस पर अगर हम देखें तो सिर्फ चंद दिन यानी कि 5-6 दिनों में तहरीक इंसाफ का फैसला हो जाएगा कि उसके पास बल्ला रहता है या नहीं रहता, क्योंकि 13 के से ऑनवर्ड जो है वो उस इलेक्शन कमीशन ने अपने फैसले करने शुरू कर देने हैं और जो है वो इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले उम्मीदवारों को जो इंतखाबी निशान हैं उनकी अलाटमेंट जो है वो शुरू हो जाएगी। इससे ये लग रहा है कि जब अलाटमेंट निशानों की शुरू हो जाएगी तो फिर तहरीक इंसाफ के पास कोई ऑप्शन नहीं रहेगी कि वो आज़ाद हैसियत से ही लड़े। अब भी जिन कैंडिडेट ने अपने कागजात जमा करवाए हैं वो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हैं, आज़ाद हैसियत से इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। उनके पास तहरीक इंसाफ का टिकट नहीं है। सिर्फ वो इमरान खान की तस्वीर या तहरीक इंसाफ का नाम इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन जब बैलेट पेपर पर मोहर लगाने का वक्त आएगा, जब वोटर जो है वो पोलिंग बूथ में जाके अपनी स्टैंप लगा रहा होगा, तो उस वक़्त उसको तहरीक इंसाफ नहीं मिलेगी, उस वक़्त उसको बल्ला नहीं मिलेगा और उस वक़्त उसको ये पता नहीं होगा कि ये उम्मीदवार जो है ये वाक़ई ही तहरीक इंसाफ का है या नहीं है। क्योंकि मोर देन 80% जो वोटर्स हैं वो सिर्फ जो है वो इंतखाबी निशान को देख के ठप्पा लगाते हैं, मोहर लगाते हैं। उनको नामों के हवाले से जो है वो कोई इतना पता नहीं होता, क्योंकि हल्के इतने बड़े हैं तो हल्के बड़े होने के बायस जो है वो ख़वातीन वोटर्स, बुज़ुर्ग वोटर्स और जो कई एक ऐसे लोग भी हैं कि जिन्हें शख्सियत का पता नहीं होता। उन्हें सिर्फ जो है वो बल्ले का निशान पता होता है या तीर का निशान पता होता है या शेर का निशान पता होता है। सिर्फ वो अपने उसको जो है वो स्टैंप लगाते हैं शेर देखकर, तीर देखकर या कोई भी इंतखाबी निशान जो जिस जमात का हो वो
دیکھ کر لگاتے ہیں اسٹمپ، اپنا ووٹ کاسٹ کرتے ہیں۔ اب جبکہ فائنل راؤنڈ شروع ہو چکا ہے اور تحریک انصاف کے پاس آخری آپشن جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان تھی، جہاں پر وہ چلے گئے ہیں۔ ان کی کوشش ہے کہ انہیں بلے کا نشان مل جائے، لیکن جو حالات و واقعات نظر آ رہے ہیں، جو اب یہ چونکہ اگر ہم جائزہ لیں حالات کا، تو سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ یہ چاہ رہی ہے کہ الیکشن کمیشن کے کام میں رکاوٹیں نہ ڈالی جائیں، مختلف جگہوں پہ کبھی کوئی کیس، کبھی کوئی کیس، کبھی کوئی کیس کر کے، تو اس سے جو ہے وہ عام انتخابات میں رکاوٹیں نظر آ رہی ہیں، اور رکاوٹیں ڈالنے کا ایک جو ہے وہ تاثر، بلکہ ایک جو ہے وہ پلان نظر آ رہا ہے کہ کس کے ذریعے جو ہے وہ الیکشن کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کی جائے یا الیکشن ڈیلے کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو سپریم کورٹ کا یہ کہنا ہے، یہ ماننا ہے، یہ سٹانس ہے کہ الیکشن جو ہے وہ ہر صورت 8 فروری 2024 کو ہی ہونے ہیں اور ہونے چاہیے۔ اس میں کسی بھی قسم کی رکاوٹ جو ہے وہ برداشت نہیں کی جائے گی، کیونکہ پہلے الیکشن کمیشن کا فیصلہ آیا تو ظاہری بات ہے پہلے ہیئرنگ ہوئی، پھر آرگومنٹس ہوئے، اس آرگومنٹس میں تحریک انصاف کے وکلاء نے اپنے اپنے دلائل دیے، اور دلائل دینے کے بعد جو ہے پھر الیکشن کمیشن نے اپنا فیصلہ کیا، اور یہ الیکشن کمیشن کا اختیار ہے کہ وہ کسی بھی جماعت سے متعلق کوئی فیصلہ کر سکے حالات و واقعات کو دیکھتے ہوئے، اپنے قوانین کو دیکھتے ہوئے، الیکشن ایکٹ کو دیکھتے ہوئے وہ فیصلہ کر سکتا ہے، اور یہی جو ہے وہ الیکشن ایکٹ کو دیکھتے ہوئے یہ فیصلہ جو ہے وہ کیا گیا تھا۔ اور اب جو ہے وہ معاملہ چلا گیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور اگر ان چند دنوں میں تحریک انصاف کے پاس کوئی ریلیف نہیں ملتا، تو پھر جو ہے وہ تحریک انصاف کے لیے مشکل پہ ہوگی، اور تحریک انصاف جو ہے وہ الیکشن میں کہیں نظر نہیں آئے گی، بلے کا نشان نہیں ہوگا پھر اس کا مطلب ہے کہ تحریک انصاف نہیں ہوگی۔ تحریک انصاف سڑکوں پر تو ہوگی، عمران خان کی تصویریں سڑکوں پر تو ہوں گی، لیکن جو ہے وہ بیلٹ پیپر پر تحریک انصاف کہیں نظر نہیں آئے گی، اور نہ ہی جو ہے وہ پولنگ بوتھ میں اور پولنگ اسٹیشن میں جو ہے تحریک انصاف کا کوئی وجود نظر آئے گا۔ تو یہ ہے معاملہ۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے کیا فیصلہ آتا ہے۔ آپ کے علم میں ہے کہ آرٹیکل 62(1)(f) کا کیس بھی چل رہا ہے، اور اس میں سیاستدانوں کو تاحیات نااہلی سے متعلق بھی کوئی نہ کوئی فیصلہ جو ہے وہ کرنا ہے۔ تو پھر یہ ساری چیزیں اگر دیکھی جائیں تو تحریک انصاف کو کافی مشکل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، لیکن اس کے مشکل کے باوجود بھی جو ہے وہ ایک پریشر ٹیکٹکس جو ہے وہ استعمال کیے جا رہے ہیں۔ سپریم کورٹ کو پریشرائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، عدالتوں کو پریشرائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور سوشل میڈیا پر ایک بھرپور کمپین کے ذریعے جو ہے وہ پریشر استعمال کرتے ہوئے اپنی مرضی کا فیصلہ لینے کے لیے کوئی چیزیں چل رہی ہیں کہ اتنا پریشر ڈالا جائے جج صاحبان پر، عدلیہ پر، کہ وہ مجبور ہو جائیں کہ وہ ان کی مرضی کا فیصلہ دیں۔ لیکن اب شاید ایسا نہ ہو، بلکہ یقیناً ایسا اب نہیں ہوگا، کیونکہ جو ہے وہ عمر تا بندیال صاحب کا دور گزر گیا، اور اب یہ دور ہے چیف جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب کا۔ اب جو ہے وہ آئین اور قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے وہ فیصلے سامنے آ رہے ہیں، تو نیچرلی یہ فیصلہ بھی آئین اور قانون کے مطابق ہی ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔